मशरिक़ वस्ता में इजराइल के मजालिम पर तुर्की नाराज है। खासकर गजा में इजराइल की बर्बरियत ने रजब तैयब एर्दोगान को बहुत गुस्सा कर रखा है। यही वजह है कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने गजा में जारी इजरायली कार्रवाइयों को हिटलर की बर्बरियत से भी बदतर करार दे दिया है। तो वहीं दूसरी जानिब तुर्की ने दिफाई महाज पर एक अहम कदम उठाते हुए अपना पहला हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल तैफून ब्लॉक 4 मुतारिफ करा दिया है, जिसकी पहुंच 1800 किलोमीटर तक बताई जाती है और जिसका मुमकिना हदफ तल अवीव भी हो सकता है। दो चीजें यहां पर बहुत अहम है। एक तो गजा में जिस तरह से इजराइल मजालिम कर रहा है, बिन्यामिन नेतन्याहू जिस तरह से गजा पर मासूमों पर बम बरसा रहे हैं, ऐसे में तुर्की सदर रजब तैयब एर्दोगान की नाराजगी, उनका गुस्सा, ये एक अहम पॉइंट। और दूसरा पॉइंट ये कि आप टाइमिंग देखिए कि इसी वक्त जिस तरह से तुर्की ने अपना पहला हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल तैफून ब्लॉक 4 मुतारिफ कराया है और बताया जाता है कि इसकी जो रेंज है यानी ये 1800 किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। तो ये दो चीजें बहुत अहम है। एक तो तुर्की पहली बार ऐसा हुआ है कि इजराइल के खिलाफ इतनी ज्यादा नाराजगी रजब तैयब एर्दोगान ने दिखाई है। दरअसल रजब तैयब एर्दोगान की कुछ मजबूरियां भी हैं। रजब तैयब एर्दोगान नेटो के मेंबर हैं, ऐसे में वो बहुत खुलकर इस तरह के मामलों में नहीं बोलते हैं। लेकिन जिस तरह से पिछले कुछ महीनों में या पिछले 1.5 साल में गजा पर लगातार बम बरसाए जा रहे हैं, गजा पर लगातार एक तरह से मजालिम ढाए जा रहे हैं, लगातार जिस तरह से गजा का दायरा तंग किया जा रहा है, लगातार आप गजा में देखिए कि ऊपर से बमबारी हो रही है और नीचे लोग भूखों मरने को एक तरह से छोड़ दिए गए हैं या मरने के लिए एक तरह से मजबूर हैं, क्योंकि अब गजा के अंदर जिस तरह से घेराबंदी की गई है, जिस तरह से गजा की नाकाबंदी की गई है, ऐसे में गजा के अंदर अब खाने पीने को एक एक दाना नहीं बचा है। ना तो मेडिकल की अब यहां पर कोई सुविधा है और ना ही खाने पीने की कोई चीजें हैं। और गजा से ऐसी ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आ रही हैं जो दिल चीर देती हैं। तो आप देखिए कि एक तरफ तुर्की की इजराइल पर नाराजगी और दूसरी तरफ आप देखिए कि 2-3 दिन पहले ही जिस तरह से हमने देखा कि तुर्की ने दिफाई महाज पर बड़ा कदम उठाते हुए अपना पहला हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल तैफून ब्लॉक 4 मुतारिफ कर दिया है। यानी ये बहुत अलार्मिंग है। ये एक तरह से एक बड़ा खतरा है, एक बड़ा चैलेंज है इजराइल के लिए और बिन्यामिन नेतन्याहू के लिए, क्योंकि तैफून ब्लॉक 4 जो मिसाइल है तुर्की का, इसकी पहुंच 1800 किलोमीटर बताई जाती है और इसका हदफ आसानी से इजराइल का तल अवीव भी हो सकता है। यानी अगर रजब तैयब एर्दोगान, क्योंकि रजब तैयब एर्दोगान इससे पहले भी इस तरह के कई अटेम्प्ट कर चुके हैं, यानी वो बहुत सख्त रवैये के माने जाते हैं और बहुत सख्त फैसले भी रजब तैयब एर्दोगान लेते हैं। और अगर इस नाराजगी में रजब तैयब एर्दोगान ने कोई बड़ा कदम उठा लिया, कोई बड़ा फैसला इजराइल के खिलाफ कर लिया, कोई बड़ा डिसीजन उन्होंने बिन्यामिन नेतन्याहू के खिलाफ ले लिया, तो मशरिक़ वस्ता में एक और जंग छिड़ सकती है, बल्कि इजराइल के लिए एक और बड़ी परेशानी एक तरह से खड़ी हो सकती है। दरअसल इस्तांबुल में एक दिफाई एग्जीबिशन चल रही थी, डिफेंस एग्जीबिशन थी, जिसको खिताब करते हुए रजब तैयब एर्दोगान ने वाज़ेह और दो टूक अंदाज में कहा कि इजराइल की कार्रवाइयां इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। उन्होंने वजीर आजम बिन्यामिन नेतन्याहू को हदफ बनाते हुए कहा कि नेतन्याहू की कत्ल गारत की पॉलिसी हिटलर की सफाकियत से भी आगे निकल चुकी है। उन्होंने गजा की अबतर सूरत हाल बयान करते हुए बताया कि 20 लाख से ज्यादा फिलिस्तीनी कहत, जबरी हिजरत और रोजमर्रा की तबाही का शिकार है। तो आप देखिए कि अस्पताल तबाह हो चुके हैं गजा में, बच्चों का कत्लेआम हो रहा है और आलमी बिरादरी एक तरह से खामोश बनी बैठी हुई है। इस पर भी रजब तैयब एर्दोगान काफी नाराज दिखे। उन्होंने कहा कि दुनिया आखिर क्यों खामोश है गजा के हालात को लेकर। इस पर भी रजब तैयब एर्दोगान काफी ज्यादा नाराज थे। एर्दोगान ने फौरी जंगबंदी और इंसानी इमदाद की बिला रुकावट रसाई का मुतालबा किया और उन्होंने सख्ती से कहा कि जिसके दिल में इंसानियत है वो इन हालात को कबूल नहीं कर सकता है।
تو یہ دیکھیے ایک بڑا اشارہ ہے اسرائیل کے لیے اور بنیامین نتنیاہو کے لیے، غزہ کے حالات کے لیے، کیونکہ رجب طیب اردغان نے صاف صاف اپنے بیان میں کہا کہ جس کے دل میں انسانیت ہے وہ غزہ جیسے حالات کو دیکھ کر، جہاں پر لگاتار قتل عام ہو رہا ہے، جہاں پر لگاتار خون بہایا جا رہا ہے، جہاں پر معصوموں کو مارا جا رہا ہے، اور صرف معصوم بم اور ایئر اسٹرائک کا شکار نہیں ہو رہے ہیں بلکہ معصوموں کو اب بھوکے چھوڑ دیا گیا ہے، اور وہ ایک ایک نوالے اور ایک ایک دانے کو ترس رہے ہیں، اور بھوک سے انسانیت ایک طرح سے غزہ کے اندر مر رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ان حالات کو جو قبول نہیں کر سکتا ہے، جس کے دل میں انسانیت ہے، وہ ان حالات کو دراصل قبول نہیں کرے گا۔ تو آپ دیکھیں کہ اس کشیدہ ماحول میں ترکی نے جہاں پر اتنا سخت بیان دیا ہے ترکی کے صدر رجب طیب اردغان نے، تو وہیں پر حیران کن دفاعی پیش رفت کا اعلان بھی کیا ہے۔ ترکی نے اپنا پہلا ہائپرسونک بیلسٹک میزائل متعارف کرایا ہے، اور جس کے نام کا بھی ہم نے ذکر کیا، ٹائفون بلاک 4 اس کا نام رکھا گیا ہے۔ اور اس میزائل کی اگر کچھ خصوصیات کی بہت جلدی ہم آپ سے بات کریں تو آپ دیکھیے کہ اس کی جو رینج ہے، اس کا جو ٹارگٹ ہے، 1800 کلومیٹر کی دوری یہ میزائل طے کر سکتا ہے۔ اور ہائپرسونک یعنی نام سے ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ تیز اس کی رفتار ہے، اور اسرائیل کے تمام بڑے شہر، چاہے تل ابیب کی بات کریں یا حیفا کی بات کریں، اسرائیل کے تمام بڑے شہر اس میزائل کی زد میں آ سکتے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ اقدام جو کچھ جس طرح سے اس میزائل کو متعارف کرایا گیا ہے ترکی کی طرف سے، یہ اقدام ظاہر سی بات ہے کہ اسرائیل کو ڈیفنس یعنی دفاعی طور پر خبردار کرنے کے ساتھ ساتھ ترکی کے علاقائی اثر و رسوخ کا اظہار بھی ایک طرح سے کرنا ہے، کیونکہ ترکی جس طرح سے مشرق وسطیٰ میں حالات بنے ہوئے ہیں، اب ایسے میں ترکی جانتا ہے کہ اگر اس نے تھوڑی سی سختی نہیں دکھائی اور اس نے اگر ابھی بھی وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرا بیٹھا رہا تو پھر بہت دیر ہو جائے گی، اور ایک کے بعد ایک اسرائیل جس طرح سے پچھلے دنوں اس نے غزہ پر حملہ کیا، اس کے بعد اچانک ایران پر چڑھائی کر دی، اور بغیر کسی وجہ کے اس نے سیریا پر حملہ کر دیا۔ تو اس طرح سے جس طرح سے جنگ کا دائرہ بڑھتا جا رہا ہے، تو ایسے میں ترکی بالکل الرٹ ہے، اور ترکی نے پہلے ہی اتنا سخت بیان جاری کر دیا ہے، اور اس نے اس کے لیے ایک طرح سے بنیاد بنایا ہے غزہ کو، اور اس نے کہا ہے کہ غزہ میں جس طرح کا ظلم ہو رہا ہے یہ دراصل اسے اب برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو آپ دیکھیں کہ ترکی کے دارالحکومت انقرہ سے اسرائیل کے شہر تل ابیب تک جو ہوائی فاصلہ ہے، اس کی اگر بات کریں تو صرف 1100 یا 1200 کلومیٹر ہے، یعنی انقرہ سے لے کر اور تل ابیب کی جو دوری ہے وہ 1000 اور 1200 کلومیٹر کی دوری ہے، لیکن ترکی کا جو نیا میزائل ہے اس کی یہ جو ہے 1800 کلومیٹر کی دوری طے کر سکتا ہے، یعنی اسرائیل کی پہنچ میں ایک طرح سے ترکی کا یہ میزائل ہے، اور ایسے میں یہ ایک بڑا الارمنگ ہے، یہ ایک بڑا خطرہ بھی اسے ایک طرح سے کہا جا سکتا ہے اسرائیل کے لیے۔ اور اسی وجہ سے دراصل رجب طیب اردغان نے ایک طرح سے انتباہ دیا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے کہ اسرائیل سدھر جائے، اور ابھی بھی وقت ہے کہ اسرائیل غزہ میں جنگ بندی کرے، ابھی بھی وقت ہے کہ اسرائیل غزہ میں قتل و غارت گری کو بند کرے، ابھی بھی وقت ہے کہ اسرائیل غزہ میں خون خرابے کو روک دے اور غزہ میں حالات بہتر ہو جائیں، نہیں تو بہت دیر ہو جائے گی، اور اس کی بڑی قیمت ایک طرح سے اسرائیل کو ایک طرح سے چکانی پڑے گی، کیونکہ جس طرح سے معصوموں کا خون بہایا جا رہا ہے اسے اور زیادہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو کہیں نہ کہیں آپ دیکھیے کہ ترکی ایک واحد نیٹو ممبر ملک ہے جو اسرائیل کے خلاف اس قدر سخت موقف اپنائے ہوئے ہے، جو عالمی سیاست میں ایک غیر معمولی رویہ ہے، اور ترکی کا موقف اور عسکری پیش رفت یہ ظاہر کرتی ہے کہ وہ نہ صرف غزہ کے مسلمانوں کے لیے عالمی پلیٹ فارم پر آواز بلند کرنا چاہتا ہے، بلکہ وہ علاقائی طاقتوں کو دفاعی چیلنج دینے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اردغان کی قیادت میں ترکی اب محض مذمت سے آگے بڑھ کر عملی اقدامات کی طرف جا رہا ہے، اور ٹائفون بلاک 4 صرف ایک ہتھیار نہیں بلکہ ایک سیاسی پیغام بھی ہے کہ اگر اسرائیل باز نہ آیا تو ترکی صرف الفاظ پر اکتفا نہیں کرے گا بلکہ آنے والے دنوں میں بڑا قدم اٹھا سکتا ہے۔